पाकिस्तान में उर्दू अदब का एक और सितारा गरूब हो गया है। आपको बता रहे हैं कि उनको दिल का दौरा पड़ने के सबब उनका इंतकाल हुआ। पाकिस्तान में उर्दू अदब का एक सितारा गरूब हो गया, मारूफ शायर और मुसन्निफ़ अमजद इस्लाम अमजद चल बसे। अमजद इस्लाम अमजद की उम्र 78 बरस थी। उन्होंने 1964 में पंजाब यूनिवर्सिटी से एम ए उर्दू पास किया और दरस व तदरीस से मुंसलिक हो गए। कुछ अर्सा नेशनल सेंटर से वाबस्ता रहे। वो चिल्ड्रन लाइब्रेरी कैम्प्लेक्स लाहौर के प्रोजेक्ट डायरेक्टर के ओहदे पर भी फाइज रहे हैं। अमजद इस्लाम अमजद ने शायर, ड्रामा निगार और नक़ाद की हैसियत से शोहरत हासिल की है। ब्यूरो चीफ लाहौर हनीफ कमर ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे मजीद बात करेंगे इस हवाले से। हनीफ कमर, कहिएगा कि उर्दू अदब एक चमकते दमकते सितारे से महरूम हो गया। जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं कि अमजद इस्लाम अमजद अदब की दुनिया का बहुत बड़ा नाम थे और उन्होंने पाकिस्तान में ड्रामा, शायरी और अपने कालमों के जरिए और अपनी तसनीफ व तालीफ के जरिए उन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में एक मकाम बनाया। वो बड़े पाकिस्तान के नामवर शुअरा, अदीब और जो लिखने वाले थे उनके उस्ताद थे, उनके उस्ताद का दर्जा रखते थे। वो उनकी वफात से अदब की दुनिया में एक बड़ा खला पैदा हुआ है। उन्होंने मुतअद्दिद ड्रामे लिखे और उनके ड्रामे जो ख़ास तौर पर पीटीवी से नशर हुए, उन्होंने पाकिस्तान के समाज पर बड़े मुस्बत असरात मुरतब किए। उनके इस्लाही नौइयत के ड्रामे होते थे और हर ड्रामा किसी न किसी इस्लाही मैसेज उसके अंदर होता था। उन्होंने बेशुमार तसानीफ लिखी, गजल गोई में, नज्म में उनका कोई सानी नहीं। अदब की दुनिया में 78 साल की उम्र में उनका इंतकाल हुआ। वो रात अपने घर में ही सोए थे और सुबह उठे नहीं और खदशा ये जाहिर किया जा रहा है कि उन्हें रात को दिल का दौरा पड़ा जो जानलेवा साबित हुआ। सुबह जब उनके अहले खाना ने उनको जगाने की कोशिश की तो वो अब्दी नींद सो चुके थे। अमजद इस्लाम अमजद पंजाब यूनिवर्सिटी से फारिग तहसील थे। उन्होंने एमए उर्दू किया हुआ था और एमए कॉलेज लाहौर के शोबे उर्दू में वो उस्ताद रहे। और पंजाब आर्ट्स काउंसिल जो पाकिस्तान में पंजाब में लिटरेचर का एक बड़ा इदारा है, पाकिस्तान में फ़नून लतीफ़ा के फ़रोग़ का, उसके वो डिप्टी डायरेक्टर भी रहे। मुतअद्दिद उन्होंने अवार्ड हासिल किए। वो सदारती अवार्ड याफ्ता थे, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस उनको मिला। वो एक बेहतरीन उस्ताद रहे। चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स लाइब्रेरी है यहाँ लाहौर में, उसके भी वो डायरेक्टर रहे। एमए कॉलेज का शोबा तदरीस उनकी कमी खास तौर पर महसूस करता रहेगा। इसके अलावा उन्होंने बड़े शोरा आफाक जो है ड्रामे लिखे, जिनमें वारिस उनका ड्रामा बड़ा मशहूर, वारिस है, दिन है, रात है। इसके अलावा भी उनकी बेशुमार नज़में हैं जो ज़ुबान आम, और उनके जो शायरी है उसका तर्जमा अरबी में, अंग्रेजी में और कई ज़ुबानों में हो चुका है। मारूफ शायर, अदीब, ड्रामा नवीस अमजद इस्लाम अमजद इंतकाल कर गए हैं। अमजद इस्लाम अमजद आज 78 बरस की उम्र में हरकत कल्ब बंद होने से इंतकाल कर गए हैं। ब्यूरो चीफ लाहौर हनीफ कमर हमारे साथ मौजूद थे, आपका बहुत शुक्रिया। हमारे नाजरीन को एक दफ़ा फिर से आगाह कर देते हैं कि मारूफ शायर, अदीब, ड्रामा नवीस अमजद इस्लाम अमजद इंतकाल कर गए हैं। अमजद इस्लाम अमजद 78 बरस की उम्र में हरकत कल्ब बंद होने से इंतकाल कर गए हैं। इसी के साथ हमें अभी ज्वाइन किया है मारूफ शायर भी हैं, उर्दू दान भी हैं, इफ्तिखार आरिफ साहब ने। इफ्तिखार साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। कहिएगा कि आज अफसोसनाक खबर सुबह ही सामने आई, अमजद इस्लाम अमजद, एक बड़ा नाम, एक बड़ी शख्सियत अब हम में नहीं रहे। जी बहुत बहुत अफसोसनाक खबर है। और ये आमतौर पर ये कहा जाता है कि फरा साहब रुखसत हो गए तो एक खला पैदा हो गया। बिलाशुबा ये पाकिस्तान का और उर्दू दुनिया का और अदबी और सकाफी दुनिया का बहुत बड़ा नुकसान है। वो हमारे बहुत बड़े ड्रामा निगार थे, बहुत अच्छे और बहुत ही मकबूल शायर थे। और 50 बरस को वही थे उनका तख्लीकी सफ़र। उन्होंने बहुत से यादगार ड्रामे लिखे, खास तौर पर उनका ड्रामा सीरियल जो था वारिस, वो तो बाकायदा एक्सनबी की हैसियत रखता है और बच्चे बच्चे को उसके किरदारों के नाम याद है।
بالکل اسی طرح ان کی شاعری، ان کی نظمیں، محبت کی نظمیں، ان کے گیت، ان کے کالم، ان کی شاعری. ابھی پچھلے دنوں ہمارے دوست بیدار بخت نے ان کی تمام شاعری کا انگریزی میں ترجمہ کیا. ساری دنیا میں جہاں جہاں اردو بولنے اور پڑھنے والے لوگ ہیں، ہم جیسے بہت محبت کی جاتی تھی. ہم لوگ 70 کی دہائی سے شعر کہنے کا آغاز کیا تھا، اور امجد ہماری نسل کے سب سے مقبول شاعر تھے. ان کا رخصت ہونا جو ہے وہ بڑا سانحہ ہے. یقیناً اور ان کا ابھی حال رخصت ہی ہونا میں بڑا سانحہ ہے. افتخار صاحب کہیے گا، بے شک وہ کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں تھے. آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ نے ان کو پرسنل زندگی میں کس طرح کا پایا؟ ان کی پرسنالٹی کیا تھی، کیسی تھی؟ محبت کرنے والے اور نرمخو آدمی. ابھی پرسوں میری ان کی بات کسی سلسلے میں ہوئی. وہ ابھی عمرے سے واپس آئے تھے، اور یعنی طبیعت ان کی ذرا سی خراب رہتی تھی، مگر یہ اندازہ نہیں تھا. ابھی پرسوں میری ان سے کسی مسئلے میں بات ہوئی، اور ابھی ذرا سے بیمار تھے، اور مگر اس کے بعد بچوں کے ساتھ، بیٹے کے ساتھ عمرے پہ گئے تھے اور واپس آئے. اور اب یہ خبر سننے میں آئی کہ وہ رخصت ہو گئے. سے افتخار عارف صاحب، میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گا، چونکہ جب ہم جیسے طالب علموں سے پوچھا جاتا ہے کہ افتخار عارف کی شاعری کی پہچان کیا ہے، تو ہم بتایا کرتے ہیں کہ مقتل ہے اور کربلا ہے. یہ استعارے آپ تمام ان شاعری کے اندر آپ کی پہچان بھی ہے. مگر امجد اسلام امجد کی شاعری کو انہوں نے ایک بہت ساری ایسی جہتیں ہیں جنہیں روشناس بھی کروایا ہے. تو میں آپ کے منہ سے سننا چاہوں گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی شاعری کی جو پہچان تھی وہ کیا تھی، اور وہ اشارے کنائیے کس کے گرد وہ زیادہ گھما کرتی تھی؟ جی، اصل میں وہ محبت کے شاعر تھے. انہوں نے جو گیت لکھے، جو انہوں نے غزلیں لکھی، جو انہوں نے نظمیں لکھی، ہم مشاعرے میں جاتے تھے، آواز آتی تھی کہ محبت والی جو نظم، فلاں سی نظم جزیرے پہ یاد رکھنا، اور سیلف میڈ لوگوں کا المیہ ایک بہت مشہور ان کی نظم تھی. ایسے ہی ایک جو علی ذیشان کے لیے ایک نظم اپنے بیٹے کے لیے، تو بہت ہی اچھا، اور یہ نظم تو بہت ہی خوبصورت لکھتے تھے. اور ابھی میں اور کشور اور شکیل یادو، ہم تینوں لوگ جا رہے ہیں وہاں لاہور کی طرف، اور ان کے کو یاد بھی کر رہے ہیں، ان کے شعر بھی پڑھ رہے ہیں. وہ تیرے وصال کی بارشیں کسی اور چھت پہ گزر گئیں، وہ تیرے نصیب کی بارشیں کسی اور چھت پہ برس گئی. دلے بے خبر اسے دلے بے خبر اسے بھول جا، اسے بھول جا. کیسی اور ہر وقت ہنسنا بولنا، اور کسی محفل میں جہاں بھی امجد بیٹھے ہوں، عطا بیٹھے ہوں، تو بس قہقہے گونجتے رہتے تھے. اور پچھلے دنوں ادھر ہماری ملاقات ہوئی تھی کراچی میں، مشاعرے تشریف لائے ہوئے تھے، اور ہوٹل میں ذرا سی کوئی تکلیف ہو گئی تھی، مگر شام کو مشاعرے میں ہم لوگوں نے ساتھ مشاعرہ پڑھا اور ساتھ واپس آئے. بہت قدر ہوا اس کے جانے کا، اور بہت تکلیف دہ ہے. معروف شاعر افتخار عارف ہمارے ساتھ موجود تھے. وہ فرما رہے تھے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں امجد اقبال امجد کو ایک اچھا انسان پایا ہے. امجد اسلام امجد 78 برس کی عمر میں حرکت قلب بند ہونے سے انتقال کر گئے ہیں. ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. افتخار صاحب ہمیں جوائن کیا ہے معروف شاعر ارشد ملک صاحب نے بھی. بہت مشکور ہیں آپ کے قیمتی وقت کے سر. کہیے گا، افسوسناک خبر سامنے آئی ہے کہ آج صبح 78 برس کی عمر میں حرکت قلب بند ہونے سے امجد اسلام امجد انتقال کر گئے ہیں. اردو ادب کا ایک چمکتا ستارہ آج غروب ہو گیا ہے. ارشد صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ اگر آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں تو کہیے گا. ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے. ہمارے ناظرین کو آگاہ کر دیتے ہیں کہ امجد اسلام امجد کا تعارف صرف نظمیں اور غزلیں ہی نہیں بلکہ چشم کشا کالم بھی ہے، اور وہ ایک معروف شاعر رہے ہیں اپنی زندگی میں.